अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर मिन्हास। हेडलाइंस आपने जानी। न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं कि अफगानिस्तान पर जंग हमने मुसल्लत नहीं की, बल्कि ये जंग हम पर मुसल्लत की गई। हमने अफगान अवाम को नहीं बल्कि दहशत गर्दों को हमले का निशाना बनाया। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है कि अफगानिस्तान में कोई ड्रोन बनाने की फैक्ट्री नहीं है, तो फिर ये ड्रोन किस मुल्क से आ रहे हैं? अफगान तालिबान ने पाकिस्तान के खिलाफ जो ड्रोन इस्तेमाल किए वो भारत फ्राहम कर रहा था। पाकिस्तान ने सरहदी इलाकों में दहशतगर्द ठिकानों के खिलाफ मौसर कार्रवाइयां की और ये कार्रवाइयां सिर्फ दहशतगर्दों के खिलाफ की गई हैं। DGI-SPR ने वाजे किया कि सिविलियन हिलाकतों का प्रोपेगेंडा झूठ है। निशाना सिर्फ दहशतगर्द इंफ्रास्ट्रक्चर था, कोई शहरी तंसीब नहीं था। तर्जमान पाक फौज ने मजीद कहा कि तालिबान के अक्सर जंगजू वर्दी नहीं बल्कि सिविलियन लिबास पहनते हैं और तालिबान नफ्सियात के आदी अफराद को खुदकुश हमलों के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। कार्रवाई का टारगेट अफगान तालिबान के ड्रोन तैयारों का एक डिपो भी था। DGI-SPR का कहना था कि पहले हम बात करते थे तो ये कहते थे सब्र करें, अब ये करें सब्र, दहशत गर्दों को हवाले करूं तो बात होगी। ये वह जितने आते हैं, क्या अफगानिस्तान में कोई इंडस्ट्री है ड्रोन बनाने? इनके पास तो कोई इंडस्ट्री नहीं, तो कोई ड्रोन नहीं बनाते। तो आपके ख्याल में कौन इनको प्रोवाइड कर रहा है ये ड्रोन? हिंदुस्तान। दे इनिशिएटेड एंड वी रिस्पॉन्डेड एंड नाउ वी आर गोइंग टू टेक देम टू टास्क। अभी तक हम 81 एयर स्ट्राइक्स 81 लोकेशंस पे स्ट्राइक कर चुके हैं। These all strikes are targeted against terrorist support infrastructures. These all strikes are targeted against terrorist support infrastructures. पाकिस्तान ने ऑपरेशन गजब लिल हक आर्जी तौर पर रोक दिया। सऊदी अरब, कतर और तुर्की की दरख्वास्त पर पाकिस्तान का मस्बत रद्द-ए-अमल। ईद उल फितर के एहतराम में जंग बंदी का आर्जी वक्फा कर दिया गया है। वज़ीर इत्तेहाद अता तारड़ के मुताबिक 18 मार्च की रात से 24 मार्च की रात तक नाफिजुल अमल होगा। अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ जारी ऑपरेशन में महदूद वक्फा किया गया है। सदपार से किसी भी हमले, ड्रोन हमले या दहशत गर्दी की सूरत में ऑपरेशन फौरी बहाल होगा। दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां मजीद शिद्दत के साथ दोबारा शुरू की जाएंगी। पाकिस्तान का अमल के लिए खैर सगाली का जज्बा है, मगर कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा। वज़ीर इत्तेहाद के मुताबिक अफगान तालिबान और फितना उल ख़वारिज के 707 दहशतगर्द हलाक और 938 से जायद जख्मी हुए। 255 चौकियों को तबाह और 44 पोस्टों पर कंट्रोल हासिल किया गया। 237 टैंक, बख्तरबंद गाड़ियां और तोपें भी तबाह कर दी गई हैं। 16 मार्च की रात काबुल और निगरहार में फिजाई कार्रवाइयों में 81 दहशतगर्द ठिकानों को निशाना बनाया गया। ड्रोन स्टोरेज, असलहा डिपो और तकनीकी सहूलियात तबाह की गई। बाजोड़, कुरम, तुरखम, खैबर और शुमाली वजीरिस्तान में भी तालिबान की पोस्टें निशाना बनी। ईरान में शहीद अली लारज़ानी और बसीज फौज के सरबराह गुलाम रजा सुलेमानी की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। दोनों रहनुमाओं की तेहरान के इनकलाब स्क्वायर पर नमाज जनाजा अदा की गई, जिसमें हजारों अफराद ने शिरकत की। जनाजे में हुकूमती अहदेदारों, फौजी क़यादत और मुआशरे के मुख्तलिफ तबकात से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका की जानिब से अल्लाहु अकबर के नारे बुलंद किए गए। अली लारज़ानी और गुलाम रजा सुलेमानी इसराइली हमले में शहीद हुए थे। ईरान की ताकतवर सियासी और सिक्योरिटी शख्सियत अली लारज़ानी और बसीज मलेशिया के सरबराह गुलाम रजा सुलेमानी को गुज़िश्ता रोज़ इसराइली फ़ज़ाई हमले में शहीद किया गया था। अली लारज़ानी, जो ईरान की कौमी सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी और मुल्क में जंगी हिकमत अमली के अहम किरदार के तौर पर जाने जाते थे, और गुलाम रजा सुलेमानी, जो बसीज मलेशिया के क़यादत में थे, एक खुफिया अपार्टमेंट पर इसराइल के हमले में मारे गए। ईरानी कमांडर इन चीफ ने अली लारज़ानी की शहादत पर फैसला कुन जवाब देने का ऐलान किया है। पासदान इनकलाब ने गुलाम रजा सुलेमानी की हलाकत को बुज़दिलाना कत्ल करार दिया। इसराइली वज़ीर दिफा इसराइल कॉटिस का कहना है कि ईरान की क़यादत के ताक़ुब को जारी रखा जाएगा। ईरान का सियासी ढांचा मजबूत, किसी फर्द की मौजूदगी या गैर मौजूदगी से असर नहीं पड़ेगा। इराक़ची का अली लारज़ानी की शहादत पर रद्द-ए-अमल। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, हमारे पास रहबर आला से अहम कोई रहनुमा नहीं था। उनकी शहादत के बाद भी निज़ाम ने अपना काम जारी रखा। फौरी मुतबादिल मुकर्रर किया गया। मुस्तकबिल में भी यही सिलसिला दोहराया जाएगा। अल जज़ीरा को इंटरव्यू में उनके बारे में पूछे गए सवाल पर अराग़ची का कहना था कि हमें मौत का खौफ नहीं बल्कि ये एहसास है, अगर किसी रोज़ वज़ीर ख़ारजा को निशाना बनाया गया तो उनकी जगह भी किसी और को लेना होगी। ईरानी हमलों के बारे में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हमने खुद को दुश्मनों के फौजी अड्डों तक महदूद नहीं रखा। जहां अमरीकी अफवाज या उनके इदारे थे उन्हें निशाना बनाया गया। बाद मकामात शहरी इलाकों के करीब हो सकते हैं, लेकिन ये हमारी नहीं, अमरीका की गलती है।
خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ایران کے جنوب میں پارس گیس فیلڈ پر حملے، شدید آگ بھڑک اٹھی۔ ایرانی وزارت تیل کے مطابق پارس اسپیشل انرجی زون میں متعدد تنصیبات کو دشمن کے حملوں سے نقصان پہنچا ہے۔ ابھی تک ان حملوں کے نتیجے میں کسی کے زخمی ہونے یا شہادت کی اطلاع نہیں ملی۔ حملوں کے نتیجے میں کولنگ اور بجھانے کا کام جاری ہے۔ ایران کے سب سے بڑے گیس منصوبے پر غاصب صہیونی رجیم کے حملے جاری ہیں۔ اسرائیلی فضائی حملوں کے نتیجے میں گیس پروسیسنگ کے متعدد یونٹس متاثر ہوئے اور گیس سپلائی معطل ہو گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ دشمن نے ملک کے ایندھن اور توانائی کے بنیادی ڈھانچے پر حملہ کیا تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ترجمان ایرانی مسلح فوج کی جانب سے شدید رد عمل کی دھمکی۔ ایران کی مرکزی کمانڈ حضرت خاتم الانبیاء کے ترجمان نے خبردار کیا ہے کہ اگر ملک کے ایندھن، توانائی، گیس اور اقتصادی بنیادی ڈھانچے پر امریکہ اسرائیل کے حملے جاری رہے تو ایران دشمن کے توانائی کے مراکز کو شدید حملوں کا نشانہ بنائے گا، اور ایندھن، توانائی اور گیس کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنانا ایران کے لیے قانونی اور جائز قرار دیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ مسلح فوج دشمن کی ہر کارروائی کا بھرپور اور فوری جواب دے گی اور دشمن مستقبل قریب میں ایران کی طاقتور کارروائی کے لیے تیار رہے۔ پنڈی کے ڈیالہ جیل میں میڈیکل بورڈ نے بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کا معائنہ مکمل کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی کو آنکھ کے علاج کے لیے الشفا ہسپتال میں داخل کرنے کی درخواست دائر کی گئی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی تشکیل کردہ میڈیکل بورڈ نے معائنہ کیا اور اپنی اب ضلعی انتظامیہ کو رپورٹ پیش کرے گا، جس کے بعد ضلعی انتظامیہ طے کرے گی کہ بانی کو آنکھ کے علاج کے لیے کسی ہسپتال میں داخل کرنا ضروری ہے یا نہیں۔ اڈیالہ جیل میں بانی کی آنکھ کا معائنہ کرنے والے میڈیکل بورڈ میں 4 ڈاکٹر شامل تھے۔ ذرائع کے مطابق میڈیکل ٹیم نے 2 گھنٹے تک بانی پی ٹی آئی کی آنکھوں کا معائنہ کیا۔ خصوصی آلات سے لیس ایمبولینس بھی میڈیکل ٹیم کے ہمراہ موجود تھی۔ عید کے موقع پر سیاسی منظرنامے میں اہم پیش رفت، بانی پی ٹی آئی کے خاندانی رابطے کو یقینی بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عید کے روز بانی پی ٹی آئی کی بچوں سے ٹیلی فونک گفتگو کرائی جائے گی۔ عید پر خصوصی رابطے کے انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا ایکس پر جمائمہ گولڈ سمتھ کو جواب۔ وزیر اطلاعات کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے بچوں کو پاکستان آمد کی اجازت ہے۔ NICOP پر ویزا درکار نہیں ہے۔ پاکستانی شہری ہونے کے باعث بچوں کو ملک میں داخلے کی مکمل سہولت حاصل ہوگی۔ حکومت کی واضح ہدایت ہے کہ دوران قیام ملکی قوانین کی مکمل پاسداری لازم ہوگی۔ آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف نے بانی پی ٹی آئی رہائی موومنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ اور جنید اکبر خان کی پریس کانفرنس۔ کہا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی نے اس کا اعلان کیا تھا۔ رہائی موومنٹ عید کے بعد اپنا کام شروع کرے گی۔ پاکستان کے کروڑوں نوجوان مایوسی کا شکار ہیں، غربت بڑھ رہی ہے، معیشت تباہ ہو گئی۔ پاکستان کو درست سمت لے کر جانا ہمارا فرض ہے۔ نوجوان پاکستان کو تباہی سے نکالنے کا فریضہ انجام دیں گے۔ ہمارا مقصد آئین اور قانون کی بحالی ہے۔ ہمارا مقصد بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہے۔ اس تحریک کا مقصد پاکستان کو جھوٹ سے رہا کروانا ہے۔ عید کے بعد اس تحریک کے اہم رہنماؤں کے ناموں کا وفاقی اور ضلعی سطح پر اعلان کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی اس تحریک کی قیادت کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ خضدار کی خودکش خاتون لائبہ کو سرفراز بگٹی کے سامنے آیا تو خاتون لائبہ نے کہا کہ اسے خودکش مشن کے لیے تیار کیا گیا تھا اور وہ گرفتار ہو گئی۔ خاتون نے کہا کہ ان کا اصل نام لائبہ ہے، گھر اور گاؤں میں لوگ مجھے فرزانہ کے نام سے جانتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ سال جولائی کے مہینے میں ان کا رابطہ ٹی ٹی پی کے کمانڈر ابراہیم عرف قاضی سے ہوا، جس نے انہیں خودکش حملہ کرنے کے لیے ذہن سازی کی۔ کمانڈر ابراہیم کی تنظیمی باتوں سے وہ متاثر ہو گئیں اور خودکش حملے کے لیے تیار ہو گئیں۔ لائبہ نے مزید کہا کہ کمانڈر ابراہیم نے ان کا رابطہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کی رہنما ڈاکٹر سبیحہ سے کروایا۔ انہیں ٹارگٹ دیا گیا کہ وہ مزید لڑکیوں کو اس کام کے لیے تیار کریں۔ PLA کے مقامی کمانڈر نے انہیں بتایا کہ وہ انہیں ڈاکٹر سبیحہ کے پاس خودکش بمبار کے طور پر تیاری کے لیے لے جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پرائم منسٹر رمضان ریلیف پیکیج 2026 کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا۔ 2026 کے تحت 79% مستحق افراد کو ادائیگیاں کر دی گئی ہیں۔ وزیر اعظم نے رمضان ریلیف پیکیج 2026 کے تحت مستحقین کو رقوم کی شفاف طریقے سے فراہمی پر تمام متعلقہ اداروں کو شاندار خراج تحسین پیش کیا ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ
सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट्स पाकिस्तान में फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज और शफाफियत के हवाले से एक इंतहाई अहम संगमील और कामयाब इक़दाम है। वज़ीर आज़म ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तमाम अदायगियाँ सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट्स के जरिए यकीनी बनाने की हिदायत की है। ब्रीफिंग में बताया गया कि PM रमज़ान रिलीफ पैकेज 2026 के तहत अब तक 19,55,620 डिजिटल ट्रांजैक्शन की जा चुकी हैं। PM रमज़ान रिलीफ पैकेज 2026 के हवाले से भरपूर आगाही मुहिम चलाई जा रही है। हुकूमत ने IMF से कर्ज की आइंदा किस्त के हसूल के लिए निजकारी के अहदाफ बर वक्त मुकम्मल करने का फैसला किया है। ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान रवा साल बिजली की 3 तकसीम कार कंपनियों की निजकारी का हदफ हासिल करेगा। अप्रैल के वस्त में इन कंपनियों की निजकारी के लिए बोलियां तलब करने का हदफ मुकर्रर किया गया है। ज़राए के मुताबिक तीनों कंपनियों के मालियाती बसीर अप्रैल के पहले हफ्ते तक ट्रांजैक्शन प्लान तैयार कर लेंगे, जिसके बाद निजकारी का मुकम्मल मनसूबा निजकारी बोर्ड और काबीना की निजकारी कमेटी को पेश किया जाएगा। टाइमलाइन के मुताबिक फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की निजकारी अक्टूबर 2026 तक मुकम्मल करने का हदफ है। गुजरांवाला इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की निजकारी नवंबर 2026 तक मुकम्मल की जाएगी। इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की निजकारी दिसंबर 2026 तक मुकम्मल करने का मंसूबा है। आपको बताएं कि सऊदी अरब में शवाल का चांद नजर नहीं आया। रमजान